असर दा वक्त हुंदा ते कब्र अंदर नेक बंदा ए ओनू ही महसूस हुंदा जेड़ा बंदा नेक है। बोलिए जेड़ा बंदा नेक है ये मंजर भी ओनू ही महसूस हुंदा ते मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने फिर की हुंदा आप फरमांदे ने फयजलिसु यमसहु वैनैहि बंदा अपनियां दुआं अखां नूं पहला मलदा कब्र जांदियां नाल मलदा यमसहु ऐनुन अख नूं अरबी च कहंदे ने ते पैगंबर दी हदीस दा तर्जमा है ऐनैहि मेरे पैगंबर फरमांदे ने मसलदा दोनों अखां नूं जदों मसलदा ते उन्हां नूं कोई पता नहीं कि मेरे ते मौत आ गई है ते मैं कब्र दी जिंदगी च मैं बरगदी जिंदगी च मेरे पैगंबर फरमांदे ने ताहद्दे निगाह दी कब्र वसी कर दित्ती जांदी है ताहद्दे निगाह दी कब्र खोल दित्ती जांदी। अल्लाह दे रसूल कब्रां भी भला नाल लागे लागे हुंदियां ने ते कब्रां किंज खुल जांदियां ने। सहाबा ने पूछया नबी अलैहि सलाम फरमान जेड़ा बंदा जेड़े बंदे नूं रब मां दे पेट दे अंदर सारा नक्शा बना सकदा है ओदा निजाम कायम कर सकदा है एक जनाब पानी दे गंदे कतरे तों ते अल्लाह पाक कब्र भी खोल सकदा है अल्लाह नालों नाल दियां कब्रां भी खोल सकदा है। एक बंदा डुब के मर गया एक बंदा जनाब ओदा पता ही नहीं ओ कब्र विच गया ही नहीं ते नबी पाक फरमांदे ने ओदी ओथे कब्र है ओदी ओथे बरगदी जिंदगी कायम हो जांदी है चाहे पानी अंदर डुब के मर गया है ओथे ओदा कब्र दी जज़ा ते सज़ा दा मंजर कायम हो जांदा है ते अल्लाह दे महबूब अलैहि सलाम फरमांदे ने फिर की हुंदा आका फरमांदे ने फरिश्ते आंदे ने बड़ियां प्यारियां शक्लां वाले बड़ियां सोहणियां शक्लां वाले ते आके ना पहले नंबर ते एदा बुआ एदी खिड़की जन्नत दे वल खोल देंदे ने दी कब्र दी मिठियां ते प्यारियां हवावां कब्र विच आउण लग जांदियां ने बंदा अल्लाह दे पैगंबर फरमांदे ने बरगदी जिंदगी अंदर रब ओनू रूह लुटा देंदा है ते बंदा हवासे खमसा पूरे ओनू कायम दायम अल्लाह पाक अता कर देंदा है जिस तरह दुनिया दे अंदर है हुण अल्लाह पाक दे पैगंबर ने फरमाया फिर फरिश्ते पूछदे ने दस ना ओ कित्थों आया जरा जवाब ते दे दस मन रब्बो का ए नेक बंदा कहेगा रब्बी अल्लाह मेरा रब ते अल्लाह है फिर कहंदे ने दस ना मन नबीयो का तेरा नबी कौन है ते कहेगा नबी मुहम्मद मा दीनो का तेरा दीन केड़ा है ए कहेगा दीनी अल इस्लाम। ये तीन सवाल नेक बंदियां कोलों कीते जांदे ने अल्लाह दे महबूब अलैहि सलाम बाद रवायात अंदर आंदा है जदों फरिश्ते इतनी गल करन लगदे ने ते फरिश्तियां दी गल नूं बंदा टोकदा है ते बंदा रोकदा ते कहंदा ओए गल सुनो मैं सा पुछदे ने दस ना आउण वाले आ रब दे बारे को अपने नबी दे बारे को अपने दीन दे बारे ते अल्लाह दे नबी फरमांदे ने फरिश्तियां नूं टोकदा ते कहंदा है दऊनी उसल्ली ओ जरा ठहर जाओ मैं ओनू ये भी नहीं पता भी ये फरिश्ते ने या आम बंदे ने ओनू महसूस दुनिया ही हुंदी है ओनू महसूस दुनिया दा माहौल हुंदा है ओनू कब्र दा माहौल महसूस नहीं हुंदा क्योंकि अल्लाह पाक ने मंजर ही जदा बना दिता है ओनू दुनिया दे अंदर ही महसूस हुंदा कि जिस तरह मैं दुनिया अंदर ही चल फिर रहा ते आम बंदा मेरे को पुछ रहा है ते मेरे पैगंबर फरमांदे ने ये फरिश्ते कहंदे ने हां की कहना चाहना है ये कहंदा बाया कूलू दऊनी उसल्ली इंज वेखदा है ते कहंदा गल सुनो तुहानू पता नहीं आ वेखो ना असर दा वक्त जाया हो रहा है ते मैनू नमाज पढ़ लैण दिओ असर दा वक्त जाया हो रहा है ते मैनू नमाज पढ़ लैण दिओ। कब्र दे अंदर नमाजी बंदे नूं ही ख्याल आएगा ना नमाज दा जिन्हें नमाज़ां दुनिया च पढ़ियां होणगियां मेरे सोहणे बुजुर्गो उस बंदे नूं ख्याल आना है ना कि शराबियां नूं आएगा नमाज दा ख्याल जानियां ते बेहयावां नूं आएगा जिन्हां फिल्मां ते ड्रामियां ते नमाज़ां दा वक्त जाया करता उन्हां नूं नहीं आना ख्याल कब्र विच नमाज दा असर दी नमाज दा ख्याल आएगा असर दी ते नमाज दा ख्याल 5 वक्त दियां नमाजियां नूं आना है कुरान पढ़ने वाले आना फरिश्ते कहंदे ने अच्छा वो अल्लाह दे बंदे ओए अज भी तेनू नमाज दा ख्याल है तेनू पता नहीं की पता है हाँ नमाज नहीं जा रही फरिश्ते कहंदे ने ओए अल्लाह दे नेक बंदिया ओए नमाज दा वक्त ते रब ने तेरा बनाया ना मंजर
اصل دے اندر تو عالم برزخ اندر موجود ہے. تو مر گیا تے تو دنیا تو ٹر گیا تے تو قبر دے اندر آ گیا. دس من ربو گا تے ہاں سجے کھبے ویکھے گا اچھا میں قبر چاں ہاں ہاں مینوں رب دے پیغمبر دی حدیث یاد ہے. آ قبر وچ سوال ہونے نے تے مینوں اے بھی یاد ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا سی کہ جدو قبر فرشتے آن گے تے اللہ عصر دا وقت بنا دے گا تے پوچھن والے نو فرشتے سوال کرن گے تے وہ جواب دین دی بجائے کہے گا دعونی یصلی. اے میں ایویں نہیں آکھیا میرے نبی دی حدیث تو ثابت ہے اے میں اپنے نبی دی حدیث دے تحت بولیا ماں تے ہن کہندا ربی اللہ نبی محمد دینی الاسلام. اوے میرا دین بھی اچھا دسنا او شخصیت دے بارے تیرا کی خیال سی. اے شخصیت دے بارے تیرا کی خیال اے شخصیت دے بارے نہیں اس شخصی کا غیب دا اس شخصیت دے بارے تیرا کی خیال ہے. جے شخصیت نے آ کے تے اللہ دے دین دا پیغام دیتا تے اس شخصیت دے بارے تیرا کی خیال ہے؟ چٹھلانا ہے یا انہاں دی تصدیق کرنا ہے؟ آخر مینوں پتہ ہے ساڈے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ دے نبی فرماندے نے اس تو بعد دی جناب قبر دے وال جنت دا دروازہ کھول دیتا جاندا ہے. جنتی خوشبودار بستر دے نیچے بچھا دیتا جاندا ہے تے کہندا ہے او مینوں چھوڑو حدیث ہے دی مینوں چھوڑو میرے ماں باپ رو رہے ہون گے میرے دھیاں پتر رو رہے ہون گے میرے بھیڑاں بھرا رو رہے نے اوے مینوں ذرا انہاں نوں اجازت دو نا میں دس کے آواں تسی تے ایویں روندے پئے ہو. اللہ پاک نے مینوں کنی پیاری جگہ دے دیتی ہے. اللہ نے تے مینوں جنت دا مقیم بنا دیتا ہے. نہ روو فرشتے کہن گے اوے خدا دے بندیا گل سن ایتھے جڑا جاندا ہے واپس کدی نہیں جاندا. ایتھے جان والیاں دے نال تے کوئی نہیں جا سکدا. ماں روندی ضرور ہے لیکن ماں قبر وچ جان نوں تیار کوئی نہیں. باپ جڑا کہندا میرے پترا میرا تے لاکی توڑ دیتا ہی باپ روے گا ضرور لیکن قبر وچ جان واسطے باپ بھی تیار کوئی نہیں. بھیڑاں رون گیاں ویرا ساڈا سہاگ کون ساڈیاں ڈولیاں کون اٹھائے گا سانوں ودیا کون کرے گا. اج سانوں چھوڑ کے جانا پیا لیکن قبر وچ بھیڑاں بھی دفن ہون واسطے تیار نہیں. تے سونےو یار بیلی رون گے لیکن قبر دی حد تک. بھیڑاں رون گیاں لیکن قبر دی حد تک. بھرا رون گے لیکن قبر دی حد تک. او سونے ابو روے گا لیکن قبر دی حد تک. یار بیلی سجن رون گے پورے کنبے قبیلے والے رون گے لیکن قبر دی حد تک. قبر دے اندر تین عمل جانے نے میرے سونے جڑے میں بیان کیتے نے. کسے یتیم نو نہ چھڑکیا کر. مقبول جگہ ہوئے بیچارہ ماڑا بندہ ہے تے او پھنس گیا تے دے نال نیکی کر جا. او نیکی کیتی تو بھول گیا ہوئے گا لیکن میرے مالک نو تیری نیکی یاد ہوئے گی. او تیرا عمل یاد ہوئے گا. اللہ پاک نو تے ساریاں چیزاں یاد نے. علیم بذات الصدور تے میرے نبی فرماندے نے ہن فرشتے کہندے نے نیک بندیا سو جا انج سو جا جویں پہلی رات دی دلہن سوندی ہے تے او دے خامد تو بغیر اونوں کوئی نہیں اٹھا سکدا. تم ہی انج سو جا کل قیامت والے دن تیرا رب بھی تینوں اٹھائے گا. تے بندہ پھر اللہ دے پیغمبر فرماندے نے ادھرو علیین دے اندر لٹا دیتی جاندی ہے. علیین ایک جنت دا سونا مقام ہے جڑا اللہ پاک نے اپنے عرش دے کول کر کے جنت دا مقام